अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाफ़िज़ू अलस्सलावाति वस्सलातिल वुस्ता वक़ूमू लिल्लाहि क़ानितीन। सूरह बक़रा आयत नंबर 238 में अल्लाह पाक इरशाद फरमाता है कि नमाज़ों की हिफाजत और पाबंदी करो, ख़ास कर बीच की नमाज की, और नमाज में अल्लाह के हुज़ूर निहायत अदब से खड़े रहो। आजकल अक्सर देखने में आ रहा है कि नमाज में जब सफ़ें बन जाती हैं तो लोग पैर दूर दूर चीर चीर के रखते हैं और साथ वाले मुसल्ली के साथ पैरों को मिला करके पढ़ते हैं, और ये तरीक़ा ना हदीस शरीफ से साबित है, ना सुन्नत से साबित है, ना असलाफ़ के अमल से साबित है। तो लिहाजा ऐसा अमल जो न कुरान से, न हदीस से, न असलाफ़ सालिहीन के अमल से, तो वो बिदअत हुआ। और ऐसा करना बिल्कुल नमाज के अंदर एक बिदअत सय्यिआ को राइज करना है। और जो हम बिदअत सय्यिआ के साथ एक कौम में इस अंदाज से नमाज़ पढ़ते हैं तो बताइए वो नमाज कैसी होगी। तो अल्लाह पाक हमको ऐसे बिदअत से, ख़ास तौर से नमाज के अंदर इख्तियार करने से हमारी हिफाजत फरमाए। अब उसके मैं कुछ दलाइल में पेश कर दूँगा कि कहते हैं एक रिवायत पेश की जाती है, कहते हैं हज़रत अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का इरशाद है, वकान अहदुना युल्ज़िक़ु मनकिबहु बिमनकिबि साहिबिही व क़दमुहु बिक़दमिही। बुखारी शरीफ जिल्द 1 सफ़ा 100। कि आप फरमाते हैं कि हमारे ज़माने में लोग कांधों से कांधा और पैरों से पैर मिला के ठहरा करते, नमाज में मिला के ठहरते थे। तो ये दरअसल जो है पूरा बाज़ मरतबा होता है कि हदीस का एक ज़ाहिर होता है, एक बातिन होता है, और बाज़ मरतबा कुछ माना मुराद लिया जाता है, ज़ाहिरी हदीस का माना नहीं होता। अगर मुराद है तो अब बताइए कि एक हदीस शरीफ और एक है कि हज़रत नुमान बिन बशीर रज़ियल्लाहु अन्हु इरशाद फरमाते हैं कि फ़रअयतु अर्रजुल युल्ज़िक़ु मनकिबहु बिमनकिबि साहिबिही व रुकबतहु बिरुकबतिही व कअबहु बिकअबिही। अबू दाऊद शरीफ जिल्द 1 सफ़ा 97। कि हमारे एक शख्स ने क्या कि हमारे कंधे से कंधा, घुटने से घुटना और टखने से टखना मिलाते थे। तो आप बताइए कि ये कोई भी एक जिम्नास्टिक का एथलीट भी ऐसा नहीं कर सकता। कांधे से कांधा, घुटने से घुटना, टखने से टखना, ऐसा मिला के ठहरना बिल्कुल ही नामुमकिन सी बात है। तो अब समझें कैसा कि पैरों से पैर मिलाने की बात है क्या हदीस शरीफ में। तो जो चीज़ हमको समझना है वो है, हमको अब देखिए शारह बुखारी हज़रत हाफिज़ इब्न हजर रहमतुल्लाह अलैह ने इसको बिल्कुल साफ़ कर दिया। फतहुल बारी जिल्द 2 सफ़ा 352 में आप इरशाद फरमाते हैं कि अल मुराद बिज़ालिकल मुबालगतु फ़ी तअदील अस्सफ़्फ़ी व सद्दिल खलल। कि ये ऐसा इरशाद फरमाना सफ़ की दुरुस्तगी और खलल को बंद करने में मुबालगा बतलाना मकसूद है कि ख़ताई पैर से पैर नहीं मिलाना चाहिए, बल्कि ऐसे सीधे खड़े हो जाना चाहिए, लगे कि कंधे से कंधा, पैरों से पैर बिल्कुल एक ही सफ़ में मिले हुए हों। अब ये है, अब मिसाल के तौर पे हम नमाज जब पढ़ते हैं, अब ये नहीं कहा गया कि खड़े होते वक्त ही मिलाते थे। खड़े जब हो जाएं तो कांधे से कांधा मिलाएं। अब जब कायदे में बैठ जाते हैं तो घुटनों से घुटने मिल जाते हैं, और जब बिल्कुल पैर से पैर भी मिल जाते हैं। तो इसमें जो है ये रिवायत का मफ़हूम पूरा आ जाता है कि कांधे से कांधा भी मिला होता है और पैर से पैर भी। वरना आप फरमाते हैं कि हमारे, जैसे हज़रत अनस फरमाते हैं कि हमारे ज़माने में कि ऐसा होता था, तो उसका मतलब ये ताबईन का ज़माना है। तो ऐसा तो नहीं था कि ताबईन के ज़माने में सब सुन्नत के ख़िलाफ़ नमाज़ पढ़ते थे, ऐसा तो हरगिज़ नहीं था। और हज़रत हाफिज़ इब्न हजर रहमतुल्लाह अलैह की जो है इस कौल से तो बिल्कुल ज़ाहिर होगा कि ख़दम से ख़दम मिलाना बिल्कुल जो है नहीं है। अब तो फिर हदीस है क्या? तो अब सुन्नत तरीक़ा ये है कि हदीस शरीफ अल मुग़नी जिल्द 2 सफ़ा 11। अब इसमें लिखा, अभी रिवायत है, हज़रत अब्दुल्ला इब्न उमर रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं, आपसे मनक़ूल है, कान इब्न उमर ला युफ़र्रिजु बैन क़दमैहि वला युमिस्सु इहदाहुमा बिल-उख़रा वलाकिन बैन ज़ालिक ला युक़ारिबु वला युबईद। कि हज़रत इब्न उमर उनके बारे में नक़ल किया गया है कि आप अपने दोनों पैरों को ऐसा रखते थे नमाज की हालत में, ना बहुत दूर दूर रखते थे, ना बहुत करीब करीब रखते थे, दरमियाना रखते थे। तो ये तो साहबी के सुन्नत से हमको मालूम हो गया। हदीस शरीफ में जब बात आ गई तो बिल्कुल वाज़ेह हो गई। तो पैर से पैर मिला के, वो भी बाजू वाले के पैर से,
والد بھی ہو سکتے ہیں، استاد بھی ہو سکتے ہیں، شیخ ہو سکتے ہیں، محترم دادا پردادا ہو سکتے ہیں، اکابرین ہو سکتے ہیں، بچہ بازو ہو سکتا ہے، تو کیا پیر سے پیر لگائے گا، بدتمیزی کرے گا؟ تو کیا اسلام میں اللہ کے سامنے ٹھہرنا اللہ کے ادب کے ساتھ ساتھ اپنے احباب کی بدتمیزی تھوڑی ہوگی؟ تو لہٰذا یہ تو طے ہے کہ پیر سے پیر ملا کے صف میں کھڑا ہونا نہ حضور کی سنت ہے، نہ صحابہ کی کسی کی سنت ہے، نہ تابعین کا عمل تھا، نہ اسلاف صالحین میں سے کسی کا عمل ہے۔ اگر ایسا واقعی ہوتا تو سینکڑوں احادیث نماز کے بارے میں ہیں، ٹھہرنے کے بارے میں ہے، ایک آدھ تو حدیث ہوتی جس میں حضور فرماتے کہ پیروں سے پیر کو ملا کر کے کھڑے رہو، بلکہ بے شک کئیوں احادیث ہیں جس میں کاندھے سے کاندھا ملا کے کھڑے ہونے کا جو ہے ہم کو حکم دیا گیا ہے۔ جیسے حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ سے مروی ہے ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال اقیموا الصفوف وحاذوا بین المناکب وسدوا الخلل ولینوا بأیدی اخوانکم ولا تذروا فرجات للشیطان ومن وصل صفا وصله اللہ ومن قطع صفا قطعه اللہ او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم۔ ابو داؤد شریف جلد 1 صفحہ 97 کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے صفوں کو درست رکھو، کاندھوں کو برابر کرو، خالی جگہوں کو بند کرو، اپنے بھائیوں کے ہاتھوں میں نرم ہو جاؤ اور شیطان کے لیے خالی جگہ نہ چھوڑو۔ جس نے سب کو ملایا اللہ اسے ملائے گا اور جس نے سب کو کاٹا اللہ اسے کاٹے گا۔ اب بتائیے، یہ تو ایسا تھا کہ اس کے متعلق صاحب فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم صفوں میں ایک طرف سے دوسری طرف کو جاتے اور صفوں کو درست کرتے، کاندھوں کو درست کرتے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے مرفوعاً میں چیلنج کرتا ہوں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے مرفوعاً ایک بھی حدیث پاک نہیں ہے، ایک بھی حدیث پاک نہیں ہے جس میں حضور نے ارشاد فرمایا ہو کہ پیروں سے پیر ملا کر کے کھڑو۔ جب بات واضح ہو گئی تو لہٰذا یہ بات کہ نماز میں صف کے دوران بازو والے مصلی کے پیروں سے پیر ملا کر کھڑا ہونا یہ سنت کے خلاف، حدیث شریف کے خلاف، احکامات اسلامیہ کے خلاف، سنت صحابہ کے خلاف، سنت تابعین کے خلاف اور اسلام کے مزاج کے خلاف اور ادب اور اخلاق کے خلاف ہے۔ تو لہٰذا ایسی بدعت سے ہر مسلمان کو بچنا چاہیے۔ اگر کوئی چیلنج کرتا ہے کہ ہے تو وہ ایک حدیث مرفوع پیش کرے، ایک حدیث مرفوع پیش کرے جس میں جو ہے حضور نے ارشاد فرمایا ہو کو پیر سے پیر ملانا چاہیے۔ اب بتائیے، بالکل عہد رسالت کے بعد تابعین اور تابعین کے دور میں 4 ائمہ نے اپنی ساری زندگی فقہ کو مدون کرنے میں، قرآن و حدیث اقوال صحابہ کو جمع کر کے اسلام کے سارے معاملات کو صحیح انداز سے امت کے سامنے پیش کرنے کے لیے ساری زندگی گزار دی۔ کسی ایک کے بھی فقہ میں نہیں ہے، نہ حضرت امام اعظم کے پاس ہے، نہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کے پاس ہے، نہ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کے پاس ہے، نہ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے پاس ہے۔ جمہور ائمہ کے پاس کسی کے فقہ میں پیر سے پیر ملا کر کے، حالانکہ آپ چھوٹی سے چھوٹی حدیث کو بھی بڑی نزاکت کے ساتھ اختیار کرنے والے 4 ائمہ ہیں۔ جب ائمہ کے کسی کے فقہ میں نہیں، صحابہ کے عمل میں نہیں، سنت میں نہیں، حدیث مرفوع میں نہیں، اسلاف صالحین میں نہیں، تو پھر چند سال سے جو ہے کیوں اس بدعت سیئہ کو اسلام میں رائج کر کے مسلمانوں کے نماز کو برباد کر دیا جا رہا ہے۔ للہ مسلمانوں جاگو اور خوش عقیدگی کے ساتھ بہترین نماز کو صحیح انداز سے پڑھو تاکہ اللہ کی بارگاہ میں وہ قبول ہو۔ اور حالات حاضرہ میں جو مسلمان پٹ رہے ہیں، کٹ رہے ہیں، مٹ رہے ہیں، یہ حضور کے عشق سے دور ہونے کی وجہ سے اور صحیح طریقے سے نماز نہیں پڑھنے کی وجہ سے۔ اللہ ہم کو اس سے محفوظ رکھنے کی توفیق، رہنے کی توفیق عطا فرمائے اور سچے اسلام کے راستے کو اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔